बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सारा दिन समाअत होती रही बल्ले की वापसी की, बल्ले की बहाली की कि इंतखाबी निशान बल्ला मिल जाए। और अब मैं जबकि वीलॉग कर रहा हूँ उस वक्त तक भी समाअत जारी थी। हो सकता है कि ये समाअत जब मुकम्मल हो, क्योंकि आज फैसला होना है, तो बल्ला शायद पीटीआई को ना मिले। ये मैं जनाब चीफ जस्टिस और जो 3 रुकनी बेंच है, मुअज़्ज़ज़ बेंच, उसके जो अरकान हैं उनकी रिमार्क्स की बुनियाद पर कह रहा हूँ। और उसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि तहरीक इंसाफ बल्ले से खुद भी दौड़ गई है। तहरीक इंसाफ को पता चल गया है कि बल्ला नहीं मिल रहा, तो इस वजह से उन्होंने अभी एक स्टेटमेंट जारी करके ये कहा है कि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के जितने भी उम्मीदवारान हैं तहरीक इंसाफ के मुल्क भर में, वो तहरीक इंसाफ नज़रियाती का टिकट जमा कराएं रिटर्निंग ऑफिसर को। तहरीक इंसाफ नज़रियाती के चेयरमैन अख्तर इकबाल डार हैं, वैसे वो पीटीआई के रुकन हैं, तो लिहाजा ये प्लान बी है जिसके ऊपर अमल दरामद ये कर रहे हैं। और इसी हवाले से जब इनको ये बिनक पड़ गई कि शायद बल्ला ना मिले, तो इस वजह से ये तहरीक इंसाफ नज़रियाती, जिसका इंतखाबी निशान बल्लेबाज या बैट्समैन कह लें, वो है। और बल्लेबाज इलेक्शन कमीशन की जो फहरिस्त है उसमें 100वें नंबर पर जो है वो मौजूद है, जो उस फहरिस्त में शामिल है। और जो तहरीक इंसाफ नज़रियाती है उसको ये इंतखाबी निशान अलाट किया गया है। तो अब ये खुद ही दौड़ गए हैं, या फिर इनको पता चल गया है कि बल्ला इनको नहीं मिलने वाला, क्योंकि आज जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए हैं वो इंतहाई अहम हैं। और इंट्रा पार्टी इलेक्शन जिसमें कोई और उम्मीदवार था ही नहीं, मद्दे मुकाबल था ही नहीं, सब बिला मुकाबला हो गए, कोई और पैनल सामने नहीं आने दिया गया, ये तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस की जानब से, बेंच की जानब से। और एक अफसोसनाक वाक़या भी पेश आया दौरान समाअत, क्योंकि लाइव टेलीकास्ट हो रही थी तमाम प्रोसीडिंग के। जो तहरीक इंसाफ के चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं नियाज़ अहमद नियाज़, वो अचानक ये जो नियाज़ अहमद नियाज़ी, तो ये वहाँ पे उठे हैं और इन्होंने बदतमीज़ी की है जनाब चीफ जस्टिस से, और कहा कि मुझे पता है कि आप क्यों मेरे साथ ऐसा कर रहे हैं। मेरा बेटा आपके पास लॉ क्लर्क का इंटरव्यू देने आया, तो आपने उससे पीटीआई के सवालात पूछे और उसको जॉब नहीं दी, और इस किस्म के इल्ज़ामात लगाए और कहा कि मैं मुख्तलिफ़ केसेस में आपके सामने 3 साल से पेश हो रहा हूँ, आपका रवैया ठीक नहीं, 6 सालों से भी मैं इसका मेंबर हूँ, और फलां फलां। तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि ये लाइव प्रोसीडिंग जारी है। और उन्होंने इस मौका पर जो बैरिस्टर अली ज़फ़र थे तहरीक इंसाफ के वकील, वो माजरत करते रहे, इनको चुप कराने की भी कोशिश करते रहे, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि मेरा जवाब देना बनता नहीं था, लेकिन चूँकि पूरी कौम लाइव प्रोसीडिंग देख रही है, इस वजह से मैं हल्फन कहता हूँ। तो मुझे तो ये भी नहीं पता कि इनका कोई बेटा है, और मेरे पास वो इंटरव्यू लिए आया था। तो उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल नहीं जानता, और ये बेबुनियाद इल्ज़ाम है। बैरिस्टर अली ज़फ़र मुसलसल माफ़िया मांगते रहे, माजरत करते रहे, और चीफ जस्टिस ने कहा कि वो वफ़ा करेंगे, और वो इस दौरान जो बदमज़गी हुई है, बदतमीज़ी हुई है, इस दौरान फिर वक्फ़ा खाने का कर दिया गया और चीफ जस्टिस बेंच के साथ चले गए। दोबारा जब प्रोसीडिंग शुरू हुई तो भी माजरत की जो अली ज़फ़र ने, लेकिन इस दौरान एक और ड्रामा क्रिएट किया जो चेयरमैन पीटीआई थे बैरिस्टर अली गौहर। उन्होंने कहा कि मेरे घर पर हमला हो गया है, मेरे घर में लोग घुसे हैं, 4 डालों पर आए हैं, तलाशी ली है, मेरे बेटे को और भतीजे को मारा है। जिस पर चीफ जस्टिस ने फौरी तौर पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल से कहा कि वो मालूमात लें, मालूमात हासिल करके अदालत को आगाह करें ऐसा क्यों हुआ है, ये होना नहीं चाहिए, ये अफसोसनाक है। बैरिस्टर अली गौहर चले गए,
بعد میں اسلام آباد پولیس نے ایک پریس ریلیز جاری کیا، اس میں انہوں نے کہا کہ ہاں یہ ایک واقعہ ہوا ہے، لیکن بیرسٹر جو گوہر ہیں ان کے بیرسٹر گوہر خان، بیرسٹر گوہر جو ہیں، نام ان کا بیرسٹر گوہر خان ہے، تھوڑا سا میں فمبل کر گیا بیچ میں، تو بیرسٹر گوہر انہوں نے کہا کہ ان کا جو گھر ہے F72 میں، وہاں پر غلط فہمی کی بنیاد پر چھاپا مارا۔ ہم پولیس پارٹی جو تھی وہ اشتہاریوں کی تلاش میں وہاں گئی تھی، کچھ مفرور تھے، ہمیں ان کی گرفتاری مطلوب تھی، اس کے لیے وہاں پہ جو ہے وہ کارروائی کی گئی، لیکن نہ وہاں پر کسی کو مارا گیا، نہ وہاں پر کسی کو تشدد کا جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا، اور نہ ہی کوئی ڈاکومنٹ وغیرہ اٹھائے گئے جو بیرسٹر گوہر الزامات لگا رہے تھے۔ تاہم سیکرٹری داخلہ اور IG دونوں سے جو ہے اس بارے میں ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بھی بات کی تھی۔ اس دوران چیف جسٹس نے کہا کہ ہم کوئی SHO تو نہیں ہیں کہ اس سارے معاملے کو جو ہے وہ حکومت دیکھے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو کہہ دیا گیا۔ پھر دوبارہ جب سماعت شروع ہوئی اور اس واقعے کے بعد، تو اس کے بعد پھر چیف جسٹس نے واضح طور پر کہا کہ جب آپ نے پٹیشن لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی تو پھر پشاور میں کیوں دائر کی، سیم معاملہ۔ تو پھر انہوں نے جو علی ظفر تھے انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، ایک ہی قسم کی درخواست دونوں کورٹس میں لگائی جا سکتی ہے۔ لیکن چیف جسٹس نے اس سے اتفاق نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ایک عدالت پہ اعتماد نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم نے اس وجہ سے لاہور میں دی تھی کہ اگر وہاں پہ پشاور میں نہ لگی تو پھر ہم لاہور میں جائیں گے۔ تو پھر انہوں نے کہا جی آپ نے واپس بھی نہیں لی۔ انہوں نے کہا جی میں واپس لینا چاہتا تھا لیکن وہ بینچ ہی تحلیل ہو گیا، بیٹھا ہی نہیں لاہور والا۔ یہ بات بھی آئی۔ پھر انٹرا پارٹی الیکشن میں ڈکٹیٹرشپ کی بات ہوئی کہ جو نئے اور پرانے لوگوں کی بات ہوئی، اور ساتھ ہی ساتھ پھر جو گفتگو ہوتی رہی، دلائل ہوتے رہے لمبے چوڑے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر نون لیگ نے انتخابات نہیں کرائے یا دیگر جماعتوں نے صحیح انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرائے تو بھی ہم اس وقت ہمارے سامنے جو معاملہ ہے وہ تحریک انصاف کے بلے کا ہے، انٹرا پارٹی کا ہے۔ غیر ملکی فنڈنگ کے معاملات بھی اٹھائے گئے، اور پوری تحریک انصاف کی اس دوران کوشش رہی سوشل میڈیا پہ کہ وہ چیف جسٹس پر دباؤ ڈالیں، مختلف قسم کے ریمارکس، اور اس طرح کا جو یوتھیا کمپنی ہے وہ کہتی رہی کہ چیف جسٹس جو ہیں وہ پارٹی ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے، بیہودہ سوالات کر رہے ہیں، یہ کیوں پوچھ رہے ہیں اور باقی جماعتوں سے کیوں نہیں پوچھا گیا۔ تو الیکشن کمیشن نے ایک واضح موقف اختیار کیا ہوا ہے اس معاملے کے اوپر، تو وہ معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ خود ہی یہ دوڑ گئے، ان کو اندازہ ہو گیا واللہ شاید نہ ملے، اس وجہ سے انہوں نے بلے باز کے انتخابی نشان کے لیے تمام قومی اور صوبائی اسمبلی کے جو امیدواران ہیں ان کو پارٹی ٹکٹ جاری کر دیے۔ یہ کہا جی پلان B ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو یہ بتا دوں جو پارٹی ٹکٹ انہوں نے جاری کیے، یہاں پہ بھی ان کی 2 نمبری، ان کو پتہ تھا ایک ٹکٹ سائن شدہ کیا، ایک بلینک کیا تھا، اس پہ ہلکے شلکے نہیں تھے، ٹھیک ہے، بلینک ٹکٹ بھی دیا گیا تھا، اور اسی بلینک کو اب کہا گیا کہ جناب اس پہ بلے باز آپ لکھیں اور یہ اپلائی کر دیں، ریٹرننگ آفیسر کے پاس آپ جمع کرا دیں۔ ہو سکتا ہے کہ جب یہ ویلاگ پبلک ہو، آنر جائے تو فیصلہ آ چکا ہو، لیکن جو کارروائی آج کے پورے دن کی تھیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریلیٹڈ 2-3 خبریں تھیں وہ میں نے آپ کے گوش گزار کر دی ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔